बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं, लिया में सरकारी अराजी के बोगस इंतकाल का बड़ा स्कैंडल बेनकाब हो गया। डिप्टी कमिश्नर असफर ज़िया ने कॉलेज रोड पर 124 कैनाल अराजी का इंतकाल बोगस करार दे दिया है। असफर ज़िया ने कॉलेज रोड पर 124 कैनाल अराजी का इंतकाल बोगस करार दे दिया। बोगस करार दी गई अराजी की कीमत 25 अरब रुपए से जायद बताई जा रही है। आपको अहम खबर दे रहे हैं, लिया में सरकारी अराजी के बोगस इंतकाल का बड़ा स्कैंडल बेनकाब हो गया है। डिप्टी कमिश्नर असफर ज़िया ने कॉलेज रोड पर 124 कैनाल अराजी का इंतकाल बोगस करार दे दिया है। बोगस करार दी गई अराजी की कीमत 25 अरब रुपए से जायद बताई जाती है। लिया में सरकारी अराजी के बोगस इंतकाल का बड़ा स्कैंडल बेनकाब हो गया है और यहां 124 कैनाल अराजी का इंतकाल डिप्टी कमिश्नर ने कॉलेज रोड पर बोगस करार दे दिया। बोगस करार दी गई अराजी की कीमत 25 अरब रुपए से जायद बताई जा रही है और महकमे हाउसिंग और महकमे माल ने मिली भगत से सरकारी जमीन लैंड माफिया के नाम की है और डिप्टी कमिश्नर असफर ज़िया का इंतकाल खारिज करके जमीन वागुजार कराने का हुक्म भी जारी कर दिया गया है। इसी पर बात करेंगे जाहिद सरफराज से। जी जाहिद, कौन कौन मुलविस है इस स्कैंडल में और क्या कार्रवाई हुई है? जी बिल्कुल, ये लिया शहर का सबसे बड़ा अराजी स्कैंडल था जिस पर डिप्टी कमिश्नर लिया असफर ज़िया ने 26 साल बाद इस बोगस अराजी स्कैंडल जैसा इसका फैसला सुना दिया, जिसके मुताबिक 25 अरब रुपए मालियत की जो अराजी है, जिसमें 124 कैनाल अराजी जिसमें तकनी और कमर्शियल अराजी है, उसकी जो बोगस इंतकाल था उसको खारिज किया करने के अहकाम जारी किए गए हैं। इस वजह से अगर बात की तो ये जो तकनी और कमर्शियल अराजी है, ये कॉलेज रोड पर वाक़ है, इसकी मालियत 25 से 30 अरब रुपए है और ये मराजी के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर लिया असफर ज़िया के मुताबिक ये जो अराजी है मुख्तलिफ जो कमर्शियल प्लाजे हैं वो तामीर किए गए, जबकि इसके साथ साथ मार्केटें हैं वो तामीर की गई और इस साबिक जिला नाज़िम लिया मल्लिक गुलाम हसन का जो सेक्रेटरीट है उसकी लाल हवेली वो भी यहाँ पर तामीर की गई है। इस पर आप जो डिप्टी कमिश्नर लिया असफर ज़िया ने असिस्टेंट कमिश्नर को जो इसमें अफीसरान मुलविस थे उनकी भी निशानदेही करने के अहकाम दिए हैं और ये अराजी अब खारिज करके इसका जो इंतकाल है दोबारा महकमा हाउसिंग को अलाट करने के अहकाम दिए गए हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जाहिद सरफराज, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मुल्तान में किस्मत की देवी साकिब नामी नौजवान पर मेहरबान हो गई। कबाड़ खाने से खरीदी जाने वाली पेंटिंग से 200 साला नायाब कीमती सिक्के बरामद। मलका विक्टोरिया के दौर का सिक्का, टीपू सुल्तान के दौर में राज सिक्का भी पेंटिंग से बरामद हुआ। 1845 में इस्तेमाल होने वाले सिक्के भी कदीम पेंटिंग में मौजूद थे। मुल्तान में किस्मत की देवी साकिब नामी नौजवान पर मेहरबान हो गई। कबाड़ खाने से खरीदी जाने वाली पेंटिंग से 200 साला नायाब कीमती सिक्के बरामद। मलका विक्टोरिया के दौर का सिक्का, टीपू सुल्तान के दौर में राज सिक्का भी पेंटिंग से बरामद। 1845 में इस्तेमाल होने वाले सिक्के भी कदीम पेंटिंग में मौजूद हैं। इस हवाले से आपको अहम खबर दे रहे हैं मुल्तान से, जहां पर कबाड़ खाने से खरीदी गई तस्वीर ने शहरी को लाखपति बना दिया है। कबाड़ से खरीदी गई तस्वीर से 200 साला नायाब सिक्के बरामद हुए हैं। इसी पर बात करेंगे सरदार अली खान से। जी सरदार अली खान, साकिब नामी नौजवान पर किस्मत मेहरबान हो गई है, क्या कौन कौन से सिक्के बरामद हुए हैं? जी बिल्कुल, अगर कहा जाए खुदा छप्पड़ फाड़ कर देता है तो ये कहना बिल्कुल गलत ना होगा। ऐसा ही वाकया जो है वो मुल्तान के एक नौजवान जिसका नाम साकिब है उसके साथ रूनुमा हुआ है। जब वो अपने घर से जो है वो हुसैनागई बाजार में जाता है और काड़ कबाड़ की जो एक दुकान है वहाँ पर जाता है तो उसको एक एंटीक सी जो है वो पेंटिंग नज़र आती है और ये नौजवान जब उस पेंटिंग को खरीदता है सिर्फ 300 रुपए की। यहाँ पर गौरतलब बात यह है कि सिर्फ 300 रुपए की वो पेंटिंग खरीदता है और जब उस पेंटिंग को घर लेकर आता है तो वहाँ पर जब उस पेंटिंग को महसूस करता है कि वहाँ से कुछ सिक्कों की आवाज़ आ रही है, तो जब उस पेंटिंग को खोलता है उसकी बैक साइड को तो वहाँ से कुछ नायाब कीमती जो सिक्के हैं वो मिलते हैं। उन्हीं से हम मजीद ये बात करेंगे और जानेंगे कि वो कौन से सिक्के हैं जो इस नौजवान को मिले हैं। साकिब हमारे साथ मौजूद हैं। साकिब, बताइएगा, मामूली सी एक पेंटिंग खरीदी है और वहाँ से कौन से ऐसे सिक्के मिले हैं नायाब और कीमती, ज़रा कुछ बताइएगा हमें। मैंने ये हुसैनागई बाज़ार से जो कबाड़ की दुकानें होती हैं तो मैंने वहाँ पे ये तस्वीर देखी थी पेंटिंग, तो इसके बैक साइड पे 1854 लिखा हुआ था। तो मैंने सोचा ये काफ़ी पुरानी है तो मैंने इसको 300 में ख़रीदी। तो जब मैं घर लेके आया तो इसमें कुछ खड़कने की आवाज़ आ रही थी, तो वो फिर मैंने इसके कील उखाड़ के तो इस फ्रेम के तो इसमें देखा तो ये नायाब किस्म के सिक्के इसमें से निकले। इसमें 1845, 1895 और 1910
اور کچھ اور بھی سکے ہیں جن پہ تاریخ مینشن نہیں ہے۔ اچھا ثاقب، یہ بتائیے گا کہ ان میں سے کوئی برطانیہ کی ملکہ برطانیہ کا بھی کوئی سکہ ایسا آپ کو ملا ہے؟ جی، ملکہ وکٹوریہ جو برطانیہ کی ملکہ تھی تو ان کا سکہ بھی اس کے اندر موجود ہے، تو کافی نایاب سکے ہیں، تو یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے۔ اچھا ثاقب، بتائیے گا کہ بڑے قیمتی اور نایاب قسم کے آپ کو یہ سکے ملے ہیں جن میں کراؤن بھی موجود ہے، اس کے علاوہ اس دور میں جو سارجنٹس تھے ان کے حوالے سے بھی آپ بتا رہے تھے کہ آپ کو کوئی ایک اور تصویر بھی ملی ہے، اس کے بارے میں کچھ بتائیے گا، کیا وہ تصویر تھی؟ جی، یہ جو آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے اس کے پیچھے ایک اور تصویر ہے، وہ جنگ عظیم جو جنگ ہوئی تھی تو ان کے جو فوجی ہیں جنگ کے بعد ان کی ایک دعوت ہوئی تھی تو اس کا وہ گروپ فوٹو ہے، تو اس کے اوپر جو تاریخ بھی مینشن ہے، تو اس کے پیچھے یہ سکے تھے جو مجھے اس کے فریم کے اندر سے ملے، تو یہ کافی نایاب چیز ہے، تو میں اس کو ثاقب، کافی زیادہ نایاب اور قیمتی یہ سکے ہیں، مطلب 1800 کچھ سن 45 کے بھی دور کے سکے موجود ہیں، اس کے علاوہ ٹیپو سلطان کے حوالے سے بھی کچھ آپ کو ایسا ان میں سے سکہ آپ کو ملا ہے؟ جی، جس جنگ میں یہ ٹیپو سلطان شہید ہوئے تھے تو اسی جنگ کی یہ تصویر بھی ہے، اور یہ ٹیپو سلطان کے جو سکہ ہے تو یہ بھی اس کے اندر موجود ہے، تو یہ شاید چاندی کا لگ رہا ہے، کافی چمکدار ہے، تو یہ بھی اسی کے اندر سے ملا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ نے کہا کہ یہ چاندی کا سکہ ہے، تو کوئی وائٹ گولڈ کے حوالے سے بھی کوئی چیز آپ کو ایسا کوئی سکہ یا نایاب لاکٹ جو ہے وہ بھی آپ کو شاید ملا ہے اسی میں سے؟ وہ کون سا ہے؟ وہ بھی ہمارے دیکھنے والوں کو ذرا اگر آپ دکھائیں تو بتائیں ذرا۔ تو یہ ہے ایک وائٹ گولڈ جو برطانیہ میں استعمال ہوتا ہے، پر ہمارے ایشیا میں تو جو ہے یلو گولڈ وہ استعمال ہوتا ہے، تو یہ 1845 کا ایک لاکٹ ہے، تو جو وائٹ گولڈ کا بنا ہوا ہے، تو یہ بھی کافی قیمتی ہے، تو اس میں جتنے بھی سکے ہیں تمام کی اپنی ایک اہمیت اور بڑی یونیک چیزیں ہیں۔ یہ پینٹنگ جو یہاں پر موجود ہے اس پینٹنگ کے بیک سائڈ پر جو ہے ایڈریس بھی موجود ہے اور اس پینٹر کا نام بھی اس کے اوپر مینشن کیا ہوا ہے، اور کافی زیادہ پرانے سکے ہیں اور ان کو جو ہے ایک کاٹ کباڑ کی دکان سے ملے ہیں، تو ان کی خوش قسمتی بھی اگر ہم کہیں تو کہنا غلط نہ ہوگا۔ شکریہ، سردار علی خان ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ملتان میں قسمت کی دیوی ثاقب نامی نوجوان پر مہربان ہو گئی ہے۔ کباڑ خانے سے خریدی جانے والی پینٹنگ سے 200 سالہ نایاب قیمتی سکے برآمد ہوئے۔ ملکہ وکٹوریہ کے دور کا سکہ، ٹیپو سلطان کے دور میں راج سکہ بھی پینٹنگ سے برآمد ہوا۔ 1845 میں استعمال ہونے والے سکے بھی قدیم پینٹنگ میں موجود تھے۔ کباڑ خانے سے خریدی گئی تصویر نے شہری کو لاکھ پتی بنا دیا ہے، اور یہ تصویر صرف 300 روپے میں خریدی گئی، لیکن اس لڑکے کا کہنا ہے کہ جس طرح سے اس نے یہ تصویر خریدی اور وہ ایک کباڑ خانے میں بہت اینٹیک قسم کی تصویر تھی تو اس نے اسے خریدا، لیکن جب گھر لے کر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس میں کچھ کھنکنے کی آواز آ رہی ہے، تو جب اس کی بیک سائڈ کو اوپن کیا تو اس میں سے کچھ سکے برآمد ہوئے جو کہ 1845، 1895، 1910 اور اس طرح سے کچھ ایسے سکے بھی تھے جو کہ جن کے اوپر سن وغیرہ درج ہی نہیں تھا، اور اس حوالے سے اس کی جانب سے بتایا گیا کہ یہ تصویر صرف 300 روپے کی خریدی گئی، لیکن اس میں سے بڑے نایاب سکے برآمد ہوئے۔ کباڑ سے خریدی گئی تصویر سے 200 سالہ نایاب سکے برآمد ہوئے۔ پینٹنگ کی بیک سائڈ سے جنگ عظیم دوم کے سرجنٹس کی تصویر بھی نکلی ہے۔ ملکہ وکٹوریہ کے دور کا سکہ بھی کپڑے کی تھیلی میں موجود تھا۔ تھیلی میں موجود لاکٹ کو ثاقب نے وائٹ گولڈ قرار دے دیا ہے۔ 1845 میں استعمال ہونے والے سکے بھی قدیم پینٹنگ میں چھپے ہوئے تھے۔ ٹیپو سلطان کے دور میں راج سکہ بھی پینٹنگ کی زینت بن گیا، اور ثاقب کا کہنا تھا کہ میں نے یہ قدیم پینٹنگ 300 روپے میں خریدی، پینٹنگ کو دیوار پر لگایا تو کپڑے کی تھیلی نیچے گری۔ آپ کو بتائیں کہ اس وقت ملتان میں قسمت کی دیوی ثاقب نامی نوجوان پر مہربان ہو گئی۔ کباڑ خانے سے خریدی جانے والی پینٹنگ سے 200 سالہ نایاب قیمتی سکے برآمد ہوئے۔ ملکہ وکٹوریہ کے دور کا سکہ، ٹیپو سلطان کے دور میں راج سکہ بھی پینٹنگ سے برآمد ہوا۔ 1845 میں استعمال ہونے والے سکے بھی قدیم پینٹنگ میں موجود تھے، جبکہ کباڑ خانے سے خریدی گئی تصویر نے شہری کو لاکھ پتی بنا دیا ہے۔ کباڑ سے خریدی گئی تصویر سے 200 سالہ نایاب سکے برآمد ہوئے۔ پینٹنگ کی بیک سائڈ سے جنگ عظیم دوم کے سرجنٹس کی تصویر بھی نکلی۔ ملکہ وکٹوریہ کے دور کا سکہ بھی کپڑے کی تھیلی میں موجود لاکٹ کو ثاقب نامی جوان نے وائٹ گولڈ قرار دے دیا ہے، اور 1845 میں استعمال ہونے والے سکے بھی قدیم پینٹنگ میں چھپے ہوئے تھے، جبکہ ٹیپو سلطان کے دور میں راج سکہ بھی پینٹنگ کی زینت بن گیا ہے۔
मुल्तान पुलिस करोही की खबर पर एक्शन। कार चोर गैंग का सरगना पुलिस का अपना ही पेटी भाई निकला। पुलिस ने एएसआई नासिर को गिरफ्तार कर लिया है। आपको अहम खबर दे रहे हैं मुल्तान पुलिस करोही की खबर पर एक्शन। कार चोर गैंग का सरगना पुलिस का अपना ही पेटी भाई निकला। पुलिस ने एएसआई नासिर को गिरफ्तार कर लिया है। जबकि मुल्तान पुलिस करोही की खबर पर एक्शन। कार चोर गैंग का सरगना पुलिस का अपना ही पेटी भाई निकला। पुलिस ने एएसआई नासिर को गिरफ्तार कर लिया है। कार चोर एएसआई तफ्तीश के लिए नामालूम मकाम पर मुंतकिल। गिरफ्तार एएसआई से 4 गाड़ियां बरामद की जाएंगी। एएसआई पहले भी रिकॉर्ड याफ्ता है, कार्रवाई से बचा रहा है। आपको अहम खबर दे रहे हैं। आपको बताएं कि मुल्तान पुलिस का रोही की खबर पर एक्शन। कार चोर गैंग का सरगना पुलिस का अपना ही पेटी भाई निकला। पुलिस ने एएसआई नासिर को गिरफ्तार कर लिया। और इस हवाले से आपको बताएं कि मुल्तान की रोही की खबर पर एक्शन मुल्तान पुलिस की जानिब से, जबकि कार चोर गैंग का सरगना पुलिस का अपना ही पेटी भाई निकला। मुल्तान में यूटिलिटी स्टोर पर मौजूद अशियाए खुरोनोश गरीबों की पहुंच से दूर। यूटिलिटी स्टोर से अशियाए चुराकर आम दुकानदारों को बेची जाने लगी। यूटिलिटी स्टोर्स की करप्शन से तंग रिहायशी सरापा एहतजाज हैं। बात करेंगे सुहेब गुरमानी से। ये सुहेब आगाह कीजिएगा। जी, हम इस वक्त मुल्तान में चौक शाबाद के साथ मौजूद हैं और यहाँ पे अनोखी एक वारदात हुई और अनोखा एक काम हुआ है। यूटिलिटी स्टोर वाले ने बड़े बड़े घपले करना शुरू कर दिए हैं। वैसे तो मुख्तलिफ शहरों में ये काम होता है, लेकिन मुल्तान में भी ये काम हो रहा है। एक यूटिलिटी स्टोर का जो है यहाँ पे दुकानदार है, वो दुकानदारों को कार्टन जो है इसके घी के और चीनी के, ये सब दुकानदारों को देता है, दुकानदारों को सप्लाई करता है। और जो ग्राहक आता है, गरीब बंदा आता है, उसको ये वापस लौटा देता है। ग्राहक को कोई चीज़ नहीं मिलती, चीनी नहीं मिलती, कोई रिलीफ नहीं मिलता। हालांकि गरीब के लिए बनाया गया यूटिलिटी स्टोर, उसके बावजूद भी उसे रिलीफ नहीं मिल रहा। ये कहना है शहरियों का। हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं क्या सूरत हाल यहाँ पे, किस तरह से लूटा जा रहा है, ये किस तरह से बंदा फ्रॉड कर रहा है। मैंने इसे कई दफ़ा ज़बानी तौर पर समझाया। ये जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ये जो सहूलत दी हुई है, ये आम आदमी के लिए, गरीब आदमी के लिए आटा, चीनी और घी, आप आम आदमी को क्यों नहीं देते? आम आदमी के लिए इसने एक शर्त रखी हुई है कि 700 रुपए का सामान लेगा तो फिर उसे सामान मिलेगा। लेकिन इसके बावजूद ये बात ना है, इसने जो दुकानदार हैं, इसके पक्के को दुकानदार हैं, जिनको ये आटा, चीनी, घी थोक होलसेल पर जनाब ये यहाँ पर मुहैया करता है। तो आज हमारे पिछले दिनों भी हमने इसे पकड़ा, रेड हैंडेड हमने इसे पकड़ा। तो इसने कुछ चीनी के गट्टू जो इसने दुकानदारों को दे रहा था, इसने माफी तलाफी मांगी। खैर अहले मोहल्ला, अहले इलाका ने एक दफा इसे रियायत दे दी, लेकिन ये उस हरकत से बाज नहीं आया। आज फिर इसी तरह इसने, आज सुबह इसी जगह पर इसने, एक दुकानदार है, ये जो देख रहे हैं आप सामने, इसने आटे के कार्टन उठाए हुए हैं, जबकि हमारे अपना घी के कार्टन इसने उठाए हुए हैं। जबकि हमारे कई अहले मोहल्ला के लोग गरीब यहाँ रात में, कल शाम को भी है, परसों भी है, आज भी है, इसने उन ग्राहकों को चीनी, आटा, घी देने से इनकार कर दिया। 4 डब्बे घी के दुकानदार लेके गए यहाँ से, और ये सिर्फ दुकानदारों को ही देता है, जो यहाँ के ग्राहक हैं उन्हें नहीं देते। उनसे बात करते हैं चलकर, क्या कहना चाहते हैं वो। दुकानदार से भी बात कर लें जो ये करप्शन कर रहे हैं, इसमें मुलविस हैं। इल्ज़ाम लगाया जा रहे हैं, बताया जा रहा है कि ये आपने कार्टन जो है गरीबों को नहीं दिए और दुकानदारों को बांट रहे हैं आप। क्या मामला? ये सारे कौन है? ये दुकानदार नहीं बैठे, ये पूरी मार्केट दुकानदारों की नहीं। दुकानदार तो यही कह रहे हैं। इनके पास भाईजान, इनके पास 5-5 शिकायतें हैं, 2-2 किलो लेके जाते हैं, 20-20 किलो ये इकट्ठा कर लेते हैं, आवाम को मिलता नहीं है। कल मैंने इस वजह से नहीं चलाया क्योंकि ये मार्केट में गुम हो जाता, बाहर से किसी आदमी को भी ना मिलता। उनका मुतालबा है कि इसके साथ कोई कार्रवाई करें, इसके बारे में कोई बात की जाए। ये फ्रॉड जो है बंद होना चाहिए और इसके दुकानदार के खिलाफ कार्रवाई लाजमी की जाए। जी ठीक है सुहेब, बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। दूसरी जानब लाहौर हाई कोर्ट ने करार दिया है कि हक महर में लिखी कोई भी चीज शोहर अपने पास नहीं रख सकता। अदालत ने हक महर बारे कानूनी नुक्ता तय कर दिया। अदालत ने मुजफ्फरगढ़ के मोहम्मद कयूम के खिलाफ उसकी बीवी रेहाना शम्स की दरख्वास्त पर फैसला सुनाया है। अदालत ने हक महर में लिखा गया 5 मरले का घर बीवी को देने का ट्रायल कोर्ट का फैसला काल अदम करार देने की अपील मुस्तरद कर दी। फैसले में कहा गया है कि निकाहनामे में हक महर के खाने में दर्ज चीजें देने का अगर वक्त मुतय्यन नहीं तो शोहर बीवी की डिमांड पर उसे देने का पाबंद है। हक महर की रकम शादी के मौका पर अदा की जाती, ताहम पार्टनर्स की रजामंदी से
اس میں تاخیر بھی ہو سکتی ہے۔ اس موقع پر ٹرائل کورٹ کی فائنڈنگ میں مداخلت نہیں کی جا سکتی ہے۔ شوہر حق مہر میں لکھی کوئی بھی چیز اپنے پاس نہیں رکھ سکتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے حق مہر بارے قانونی نقطہ طے کر دیا ہے۔ عدالت میں مظفر گڑھ کی محمد قیوم کے خلاف بیوی ریحانہ شمس کی درخواست پر سماعت۔ یہاں 5 مرلے کا گھر بیوی کو دینے کا ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی اپیل مسترد۔ وقت متعین نہیں کیا تو شوہر بیوی کی ڈیمانڈ پر حق مہر کی ہر چیز دینے کا پابند ہے۔ حق مہر کی رقم شادی پر ادا کی جاتی ہے۔ رضامندی سے تاخیر بھی ہو سکتی ہے۔ اس موقع پر ٹرائل کورٹ کی فائنڈنگ میں مداخلت نہیں کی جا سکتی ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں سرگودا میں شہریوں کو ملے گا صاف پانی۔ پنجاب پاک آب اتھارٹی ٹیپٹا سرور فاؤنڈیشن کے مابین معاہدہ ہوا۔ منصوبے کے تحت پہلا پلانٹ استقلال آباد میں لگایا جائے گا۔ منصوبے سے 30,000 کی آبادی مستفید ہوگی۔ آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، گورنر ہاؤس میں صاف پانی معاہدے کی تقریب۔ اسلامک ایڈ آفاق اور اسلامک ایڈ بھی معاہدے میں شریک۔ منصوبے سے روزگار کے مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ منصوبے کے تحت ایک خوبصورت پارک بھی بنایا جائے گا، جبکہ اس وقت بنایا گیا ہے۔ معاہدے کے تحت مزید پارک بھی بنائے جائیں گے۔ اس حوالے سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، سرگودا میں شہریوں کو ملے گا صاف پانی۔ پنجاب آب پاک اتھارٹی ٹیپٹا سرور فاؤنڈیشن کے مابین معاہدہ۔ منصوبے کے تحت پہلا پلانٹ استقلال آباد میں لگایا جائے گا۔ منصوبے سے 30,000 کی آبادی مستفید ہوگی۔ گورنر ہاؤس میں صاف پانی معاہدے کی تقریب۔ اسلامک ایڈ آفاق اور اسلامک ایڈ بھی معاہدے میں شریک۔ منصوبے سے روزگار کے مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ منصوبے کے تحت ایک خوبصورت پارک بھی بنایا گیا ہے۔ معاہدے کے تحت پارک مزید بھی بنائے جائیں گے۔ اس حوالے سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، سرگودا میں شہریوں کو ملے گا صاف پانی۔ پنجاب آب پاک اتھارٹی ٹیپٹا سرور فاؤنڈیشن کے مابین معاہدہ طے پا گیا ہے۔ ملتان کی جلسہ دینے والی گرمی میں کچھ ایسے افراد بھی ہیں جو رزق حلال کمانے کے لیے سڑک کنارے کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں اور اس میں مصروف دکھائی دیتے ہیں، جبکہ ملتان کی صورتحال کا دیکھتے ہوئے جو اسی حوالے سے مزید جانیں گے سہیرہ طارق سے۔ جی سہیرہ، بتائیے گا۔ جی، کہا جاتا ہے کہ محنت میں کوئی آڑ نہیں ہے، بلکہ محنت میں ہی عظمت ہے، اور محنت سے جو رزق حلال کمایا جائے اس کی اپنی ہی بات ہے، اس کا اپنا ہی ایک مزہ ہے۔ یہ بات ثابت ہو جاتی ہے، کچھ لوگوں کو دیکھ کر یہ بات حقیقت لگنے لگتی ہے۔ اس گرمی میں اس قدر شدید گرمی ہے کہ 45 ڈگری سینٹی گریڈ ملتان کا درجہ حرارت ہے، اور سورج جو ہے وہ بہت زیادہ اس کی تپش ہے۔ ایسے میں عام لوگ جو ہیں وہ دوپہر کے وقت گھروں سے نکلنا بھی پسند نہیں کرتے، گھروں کے اندر سایہ دار جگہوں پر موجود رہتے ہیں۔ لیکن کچھ ایسے عظیم لوگ بھی جو اپنا رزق کمانے کے لیے، اپنے بچوں کا، گھر والوں کا پیٹ بھرنے کے لیے، محمد عامر جیسے لوگ سڑک کنارے کاروبار کر رہے ہیں۔ اس دھوپ میں، گرمی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پر پلاسٹک کے بنے ہوئے کھلونے بیچتے ہیں اور دن بھر کھڑے ہو کے اپنے گاہکوں کا انتظار کرتے ہیں۔ مجھے بتائیں گے، اتنی گرمی میں آپ یہ کام کر رہے ہیں، کہاں سے سارا سامان لاتے ہیں، کتنی دہاڑی ہو جاتی ہے؟ یہ کراچی سے لے آتے ہیں، یہاں بیچتے ہیں، ہفتے بعد پھر لے آتے ہیں، 100-200 کا کھلونا بیچتے ہیں۔ اس میں سے ہمیں بچوں کا رزق لگ جاتا ہے شام تک۔ تو گرمی ہے، مسئلہ نہیں ہوتا اتنی گرمی میں؟ مسئلہ تو ہوتا ہے، پر کیا کریں، مزدوری تو کرنی ہے۔ کس جگہ پہ اسٹال لگا لیتے ہیں؟ کون کون سی جگہ؟ زیادہ ادھر لگاتے ہیں، جگہ جہاں پارک دیکھتے ہیں ادھر لگا دیکھتے ہیں۔ تو آپ کا دل نہیں کرتا بھی کوئی سایہ دار جگہ ہو جہاں بیٹھ کے روٹی کمائیں؟ دل تو کرتا ہے، مگر کیا کریں، کرنی تو ہے نا۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس طرح کے یہ پلاسٹک کے کھلونے بچوں کے لیے بیچتے ہیں، اور اتنی گرمی میں گاہک چونکہ بہت زیادہ کم آتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کی ہمت، ان کا حوصلہ نہیں ٹوٹتا اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے یہاں پر اس طرح کے کھلونے جو ہیں وہ بیچتے ہیں، جن کی قیمت۔ بہت شکریہ سہیرہ طارق، ہمارے ساتھ موجود تھے۔ پنجاب بیوروکریسی کا بڑا نام ٹی کے نیب کے شکنجے میں۔ طاہر خورشید پر بطور سیکرٹری مواصلات مبینہ طور پر آمدن سے زائد اثاثہ جات بنانے کی شکایات پر کارروائی کا آغاز۔ نیب لاہور نے طاہر خورشید کو 8 جولائی کو طلب کر لیا۔ طاہر خورشید پر من پسند افراد کو کروڑوں کے ٹھیکے دلوانے کا بھی الزام ہے۔ نیب نے طاہر خورشید کے اثاثہ جات کی تفصیلات بھی مانگ لی ہیں۔ پنجاب بیوروکریسی کا بڑا نام ٹی کے نیب کے شکنجے میں، جبکہ طاہر خورشید پر بطور سیکرٹری مواصلات
मुबैना तौर पर आमदन से जायद असासाजात बनाने की शिकायत पर कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। नैब लाहौर ने ताहिर खुर्शीद को 8 जुलाई को तलब कर लिया है। ताहिर खुर्शीद पर मनपसंद अफराद को करोड़ों के ठेके दिलवाने का भी इल्जाम है। नैब ने ताहिर खुर्शीद की असासाजात की तफसीलात भी मांग ली है। आपको अहम खबर दे रहे हैं, आपको बताएं पंजाब ब्यूरोक्रेसी का बड़ा नाम टीके नैब के शिकंजे में आ चुका है। ताहिर खुर्शीद पर बतौर सेक्रेटरी मवासलात मुबैना तौर पर आमदन से जायद असासाजात बनाने की शिकायत पर कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। नैब लाहौर ने ताहिर खुर्शीद को 8 जुलाई को तलब कर लिया है। ताहिर खुर्शीद पर मनपसंद अफराद को करोड़ों के ठेके दिलवाने का भी इल्जाम है। नैब ने ताहिर खुर्शीद के असासाजात की तफसीलात भी मांग ली है। इस हवाले से आपको अहम खबर दे रहे हैं पंजाब ब्यूरोक्रेसी के हवाले से। पंजाब ब्यूरोक्रेसी का बड़ा नाम टीके नैब के शिकंजे में आ चुका है। ताहिर खुर्शीद पर बतौर सेक्रेटरी मवासलात मुबैना तौर पर आमदन से जायद असासाजात बनाने की शिकायत पर कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। नैब लाहौर ने ताहिर खुर्शीद को 8 जुलाई को तलब कर लिया है। ताहिर खुर्शीद पर मनपसंद अफराद को करोड़ों के ठेके दिलवाने का भी इल्जाम है। नैब ने ताहिर खुर्शीद के असासाजात की तफसीलात भी मांग ली है। पंजाब ब्यूरोक्रेसी का बड़ा नाम टीके नैब के शिकंजे में आ चुका है। ताहिर खुर्शीद पर बतौर सेक्रेटरी मवासलात मुबैना तौर पर आमदन से जायद असासाजात बनाने की शिकायत पर कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। बात करेंगे उस्मान अलीम से। जी उस्मान अलीम, बताइएगा पंजाब ब्यूरोक्रेसी का बड़ा नाम टीके नैब के शिकंजे में आ चुका है। जी बिल्कुल, पंजाब के सीनियर तरीन ब्यूरोक्रेट और ब्यूरोक्रेसी के हेड जाने वाले जो टीके हैं ताहिर खुर्शीद, उनके खिलाफ भी नैब ने शिकंजा जो है वो कस लिया है। और ताहिर खुर्शीद अल मारूफ टीके को 8 जुलाई को नैब लाहौर ने बाकायदा तौर पर जाती हैसियत में तलब कर लिया है। ताहिर खुर्शीद पर बतौर सेक्रेटरी मवासलात मुबैना तौर पर आमदन से जायद असासाजात बनाने की शिकायत पर कार्रवाई का आगाज जो है वो किया गया है। जबकि जराये का ये कहना है कि ताहिर खुर्शीद पर सेक्रेटरी मवासलात होते हुए मुबैना तौर पर मनपसंद अफराद को करोड़ों रुपए के ठेके दिलवाने का इल्जाम जो है ये मौजूद है, जिस पर यह कार्रवाई का आगाज किया गया है। नैब लाहौर ने मुख्तलिफ हुकूमती इदारों से ताहिर खुर्शीद के खिलाफ जितने भी असासाजात की तफसीलात हैं वो तलब कर ली हैं। नैब लाहौर ने FBR, महकमा एक्साइज, महकमा रेवेन्यू समेत मुतादिद महकमे हैं जिनको बकाया तौर पर लेटर्स की सूरत में, मरासलों की सूरत में ये तफसीलात जो हैं वो तलब किए हैं कि टीके ताहिर खुर्शीद जो हैं इनके जितने भी असासाजात मौजूद हैं, जितनी भी कीमती गाड़ियाँ इनके नाम पर मौजूद हैं, उन तमाम की तफसीलात जो हैं वो नैब लाहौर को फराहम की जाएँ। ताहिर खुर्शीद के खिलाफ मौसूल होने वाली शिकायत पर इन्होंने अपने मौजूदा वसाइल से खतीर असासाजात बनाए जिन पर तहकीकात का आगाज किया गया है। और यकीनी तौर पर ताहिर खुर्शीद की तलबी ब्यूरोक्रेसी में एक बड़ी हलचल जो है वो मचा सकती है, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी जो है वो पहले ही जो मौजूदा गवर्नमेंट है इसके साथ अड़पस जो है वो करती हुई दिखाई देती थी और मुख्तलिफ चीज़ों में जो है वो रोड़े अटकाए जाते थे। लेकिन अब सीनियर तरीन ब्यूरोक्रेट की जो है वो तलबी कर ली गई है, जिसके बाद इस पर ब्यूरोक्रेसी पर भी इसके जो असरात हैं वो मुरतब होंगे और पंजाब की ब्यूरोक्रेसी और सियासत दोनों में एक बड़ी हलचल जो है वो मुतवक्के है। ताहिर खुर्शीद को इब्तदाई तौर पर 8 जुलाई को जो है वो तलब किया गया है और कॉल जो है वो भी दे दिया गया है। जी उस्मान अलीम हमारे साथ मौजूद। खानेवाल में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन, तजावुजात ऑपरेशन चौक संगलावाला में किया गया। ऑपरेशन में असिस्टेंट कमिश्नर और CEO म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन भी मौजूद। मजीद बात करेंगे मोहम्मद नदीम मुगल से। जी नदीम मुगल, बताइएगा। इस शहर को कुशादा करने के लिए डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा जहीर अब्बास शराजी की हदायत पर तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन का सिलसिला जारी है। चौक संगलावाला में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया जा रहा है तो असिस्टेंट कमिश्नर इस्माइल बख्तियार और CEO म्यूनिसिपल कमेटी इफ्तिखार बंगश मौके पर मौजूद है, उनकी निगरानी में किया जा रहा है। मजीद बात करेंगे असिस्टेंट कमिश्नर से। सर, तजावुजात का खात्मा किया जा रहा है, शहरों को कुशादा करने के लिए क्या कहें? जी बहुत शुक्रिया नदीम भाई। शहर जो है खानेवाल उन शहरों में से शुमार होता है जो प्लांट सिटी है, इसकी रोडें कुशादा हैं और सड़कें जो हैं फ्लुएंट मतलब प्लान के मुताबिक बनाई गई हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर इंक्रोचमेंट की वजह से वो सारा मुतासर होता है। डी साहब के अहकामात के मुताबिक हम यहाँ पर ऑपरेशन कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि जहाँ पर मतलब पार्किंग की स्पेस है या रेस्टिंग एरिया या पब्लिक स्पेस आमतौर पर कहते हैं वहाँ है, तो वहाँ पर लोगों ने अपने जो है रेडियाँ, अपने जो है फूलों के और ये जो है पक्के जो है शेड्स बनाए हुए हैं
تو ہم ان کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں اور ان کو ریموو کر رہے ہیں. اور ہم یہی کوشش ہوگی کہ جو ہے جتنا لوگوں کو ریلیف دے سکتے ہیں, جتنا جو ہے ٹریفک کو فلو کو متاثر نہ ہونے, جو متاثر ہونے والی جو آبسٹیکلز ہیں ان کو ریموو کریں. اور لوگوں سے یہی کہیں گے کہ بھئی یہ شہر آپ کا ہے, اپنا ہے, اور ان پر انکروچ نہ کریں اس نیت کے ساتھ کہ وہ دوسرا کر رہا ہے تو میں کیوں نہ کروں. یہ مقصد شہر کو کشادہ کرنا ہے اور تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری رہے گا, ایسا کہنا اسسٹنٹ کمشنر کا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ندیم مغل تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. یہاں پر دوسری جانب رحیم یار خان کے شیخ زید اسپتال میں ینگ ڈاکٹرز اور طلبہ نے نیشنل لائسنسنگ امتحان کے خلاف کنونشن اور احتجاجی مظاہرہ کیا. مزید بتائیں گے آسم, کیا کہا گیا کنونشن میں؟ جی, پی ایم سی کی جانب سے نیشنل لائسنس ایگزام کا انعقاد کیا, اس کے خلاف وائی ڈی اے اور شیخ زید ہاؤس میڈیکل کالج میں زیر تعلیم ڈاکٹرز نے کنونشن کیا اور احتجاجی ریلی نکالی. وائی ڈی اے کے صدر ڈاکٹر عاطف نواز چانڈی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عاطف صاحب, این ایل ای کے لائسنس بیسیکلی یہ نیشنل لائسنس ایگزام این ایل ای یہ ہے کیا, اس کے خلاف کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ بیسیکلی یہ تھا کہ پہلے 5 سال کا پروفیشنل ایگزام ہوتا تھا, اس کے بعد 1 سال کی ہاؤس جاب ہوتی تھی, اور اس کے بعد پارٹ 1 ہوتا تھا اور انڈکشن لے کے لوگ ریزیڈنسیز کرتے تھے. اب گورنمنٹ نے جب سے پی ایم سی بنی ہے انہوں نے این ایل ای ایگزام ایک رکھ دیا ہے کہ آفٹر ہاؤس جاب 1 ایئر کی آپ ہاؤس جاب کمپلیٹ کرو گے اور چھٹا ایک اور ایگزام دو گے اور اس کے فوراً بعد پارٹ 1 الگ سے دو گے. تو اس کی کاز کے لیے رکھے ہیں کہ بھی ایسا ایگزام کوئی نہیں ہونا چاہیے. جب ہم 5 پروفیشنل ایگزام دے دیتے ہیں وہ میرے خیال میں انف ہے. یہ باہر کو فالو کرتے ہیں, اگر وہاں پہ این ایل ای لیتے ہیں تو وہ یہ پروفیشنل ایگزام نہیں لیتے, وہ پارٹ 1 الگ سے نہیں لیتے. ہم بھی چاہتے ہیں اگر اس سسٹم کو فالو کر رہے ہیں تو ویسے ہی چلیں, اگر ایسے نہیں کرتے تو پھر تب تک ہم این ایل ای نامنظور کا نعرہ ماریں گے. این ایل ای نافذ ہونے سے ڈاکٹرز کو فائدہ ہے نقصان ہے؟ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھی دیکھیں اسٹریس کیسا ہے, میڈیکل فیلڈ میں بہت زیادہ اسٹریس ہوتا ہے. اگر آپ ایک ایگزام کے اوپر دوسرے ایگزام اگر جس کی ضرورت نہیں ہے, اگر آپ اس پریشر میں اس برڈن میں آپ ڈال دو گے تو پھر وہی ہوگا کہ لوگ ڈپریشن میں آگے سوسائڈ کریں گے. جو ایک سسٹم چل رہا ہے پازیٹیو طریقے سے اسی کو چلنے دیں. اگر اس کو بہتر بھی کرنا ہے تو ایک سسٹم کے تحت کریں, پھر پارٹ 1 یا جے کیٹ آپ ازمپٹ کریں. پارٹ 1 اور جے کیٹ کے ازمپٹ کریں یا اس کو این ایل ای کو ایگزام کو دینا ہے یا این ایل ای کو ختم کیا جائے, یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے اور پی ایم سی کے خلاف یہی نعرے بازی کی جا رہی ہے کہ این ایل ای نامنظور. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عاصم صدیق تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اب کالج کے اساتذہ کو تبادلوں کے دفاتر کے دھکے نہیں کھانا پڑیں گے. ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے اساتذہ کے تبادلوں کے لیے ایپ کو متعارف کرا دیا ہے. اسی حوالے سے مزید بتا رہی ہیں الشبہ آصف. جی بالکل, جیسے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے جو ٹرانسفر ہیں آن لائن ہوتی تھی, ای ٹرانسفر کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا پچھلے 8 ماہ سے. اسی طرح ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بھی ایک ایپ متعارف کروا دیا گیا ہے HED کے نام سے, ای ٹرانسفر کے نام سے, جس میں جو کالجز کے اساتذہ ہیں اب وہ بھی آن لائن ٹرانسفر ان کا ہوگا. مزید اس ایپ کی جو تفصیلات ہے اور کیسے اساتذہ اپلائی کر سکیں گے, کیسے ڈیٹا کیا دینا ہوگا, میرے ساتھ ڈاکٹر فرید شریف موجود ہیں, ڈائریکٹر کالجز, ان سے جان لیتے ہیں تفصیلات. جی سر. پرائم منسٹر کا جو ایک ویژن ہے کہ ہم تمام پاکستان کو ڈیجیٹل سسٹم کے اوپر اپ گریڈ کریں اور پیپر لیس اکانومی کی طرف جائیں, ہم پیپر لیس ورک کی طرف جائیں. جو بھی پروفیسر صاحبان اپنا ٹرانسفر کروانا چاہتے ہیں وہ اسی ایپ کو اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر کے کسی بھی وقت آپ اپنے ٹرانسفر کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور اسی ایپ کے تھرو آپ کو اس کا رپلائی اور پروسیڈنگ ساری کی ساری آپ کو کنوے ہوتی چلی جائیں گی. جی انشاءاللہ میرٹ پر ہوگا اور ہر چیز جو ہے ابو بورڈ ہوگی, کرسٹل کلیئر ہوگی. بالکل, اب کالجز کے جو اساتذہ ہیں ان کو بھی دفاتر کے چکر نہیں کاٹنے پڑیں گے. ٹرانسفر کے لیے وہ اس ایپ پہ جا کے, جیسا کہ انہوں نے بتایا, جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں وہ دے کر اپنے ٹرانسفر کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور میرٹ پہ ٹرانسفر ہوگا. جس طرح اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں آن لائن ٹرانسفر جاری ہیں, اب کالجز میں بھی جو ہے آن لائن ٹرانسفر کا سلسلہ شروع کر دیا جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ الشبہ آصف ہمارے ساتھ موجود تھی.